बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, अमरीकी वफ़द पाकिस्तान आया हुआ है और वो धड़ाधड़ मुलाकातें भी कर रहा है, जिसने इस वक्त पाकिस्तानी सियासत में हलचल मचाई हुई है। और अब जिस मुलाकात का इंतज़ार किया जा रहा था, आखिरकार वो मुलाकात जो है वो हो चुकी है। और उस मुलाकात के आफ्टर शोक्स, और ये असल मुलाकात थी। चाहे आप जो मर्जी कह लें, ताकतवर तो ताकतवर हैं, ताकतवरों ने असल फैसला करना है और आपको ताकतवरों के साथ बैठना भी पड़ेगा, उनसे बात भी करनी पड़ेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब की बार जो इलामिया जारी हुआ है, इस मुलाकात में क्या डिस्कशंस हुई, इस मुलाकात में क्या कुछ कहा गया, तमाम तर डिटेल, तमाम तर तफसीरात आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखने जा रहा हूं कि GHQ में हंगामी एंट्री हुई है। अब अगली मंजिल अमरीकी वफ्द की अडयाला जेल होने जा रही है। दफ्तर खारजा को क्या खुफिया पैगाम पहुंचाया गया अमरीकी वफ्द की जानिब से, और इमरान खान वाली खबर क्या है, क्या होने जा रहा है, इस हवाले से भी तमाम तर डिटेल्स आपके सामने रखी जाएंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त की चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, ताकि आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, अमरीकी वफ्द जो है वो फवाद चौधरी साहब से भी मिला। उसके बाद फवाद चौधरी साहब ने कहा कि ये जो अमरीकी सेनेटर्स पाकिस्तान आए हैं, ये समझते हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त पॉलिटिकली तौर पर भी, इकोनॉमिकली तौर पर भी कोई हमारा मुल्क जो है वो स्टेबल नहीं है, यहाँ पर सरमायाकारी जो है महफूज नहीं है। और इससे पहले जो अमरीकी वफ्द आया था वो माइंड्स एंड मिनरल्स के हवाले से आया था, और उसके अलावा उसी अमरीकी वफ्द की भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत से मुलाकात भी हुई थी। वो खबर मैंने आपको अपने पिछले व्लॉग में रिपोर्ट कर दी। लेकिन जो इस वक्त निगाहों का मरकज बनी हुई है वो ये जो मौजूदा अमरीकी वफ्द, जिसमें जैक ब्रैडमैन है और उसके अलावा 2 अमरीकी सेनेटर्स, कांग्रेसमैन हैं, और ये वो लोग हैं जो इमरान खान के हक में ट्वीट्स भी कर रहे थे। और इन्हीं सेनेटर्स को जो ओवरसीज चैप्टर है PTI का, उन्होंने ब्रीफिंग देकर भेजा था। जैक ब्रैडमैन ने यह भी कहा था कि हम वहां जाकर मुख्तलिफ लोगों से मिलेंगे और मुलाकात करने के बाद हम अपनी हुकूमत को ये रिपोर्ट पेश करेंगे। इसका मतलब ये है कि ये मुलाकात तय करेगा, यानी कि जैसे नवाज शरीफ के हवाले से कहा गया था कि उनके लिए बिल क्लिंटन ने उनकी रिहाई के लिए अहम तरीन किरदार अदा करा था, अब इमरान खान की रिहाई के लिए अमेरिका भी अपना अहम तरीन किरदार अदा करने के लिए मैदान में उतरा हुआ है। ये इस वक्त जो है वो खबरें सोशल मीडिया पर और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं। चलें, मैं आपको सबसे पहले खबर दे देता हूं कि जो मुलाकात हुई है। लेकिन उससे पहले आप ये सुन लें कि जब ये अमरीकी वफ्द आया, उससे आने से पहले फखरुर रहमान साहब हैं, 30 साल से ये सहाफत के पेशे से मुंसलिक हैं, बहुत मंजे हुए सहाफ़ी हैं और बहुत क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं। इनकी जानिब से ये खबर दी गई है कि अमरीकी वफ्द ने पाकिस्तान आने से पहले दफ्तर खारजा को ये पैगाम पहुंचाया था कि फ्री इमरान खान की रिहाई का मैसेज इन अमरीकी वफ्द ने दफ्तर खारजा को पहुंचा दिया था। अब यहाँ पर सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान या हमारे जो स्टेट है, हमारे गवर्नमेंट है, हमारी एस्टेब्लिशमेंट है या हमारे रियासती इदारे हैं, वो अमेरिका को एब्सोल्युटली नॉट कहेंगे या फिर एब्सोल्युटली यस कहेंगे? और फिर इस मामले पर इमरान खान साहब से क्या गारंटीज मांगी जा रही हैं? वो सवाल अपनी जगह के ऊपर खड़ा हुआ है कि इमरान खान 3 साल तक खामोश रहे। इमरान खान साहब ने यह यकीन दहानी करवा दी है कि जब वो वापस आएंगे वो किसी से बदला नहीं लेंगे, किसी से इंतकाम नहीं लेंगे। ये पैगाम भी अडयाला जेल से बाहर आया था। और दूसरा ये कि इमरान खान साहब शिफ्ट कहां पर होंगे, जमान पार्क में शिफ्ट होंगे या बनी गला शिफ्ट होंगे? जराए बता रहे हैं, खबरें आ रही हैं मुबैना तौर पर इमरान खान ने KPK में शिफ्ट होने से साफ साफ इनकार कर दिया है। यहां पर ये चीजें जो है वो अड़ी हुई हैं। अब देखना यह है कि जो अमरीकी वफ्द आया और उसने अपना पैगाम दफ्तर खारजा को पहुंचाया कि इमरान खान को रिहा करो, अब ये मामला जो है वो अब जनाब किस जानिब जाता हुआ दिखाई दे रहा है। अब आप सुन लें कि मोहसिन नकवी से मुलाकात हुई इस अमरीकी वफ्द की, फिर एहसन इकबाल साहब से भी मुलाकात हुई, वो तस्वीरें, वो अलामिया भी सामने आ गया। अब जो ये अमरीकी वफ्द के लोग हैं, ये जनाब मिले हैं आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब से, और ये जो मुलाकात है सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर आप इसको ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में देखते हैं तो ये इससे ताकतवर तरीन कोई मुलाकात हो नहीं सकती। और इस मुलाकात में जो सबसे इंपॉर्टेंट बात थी, बॉडी लैंग्वेज बड़ी अहम थी कि बड़ी हंसमुखी मुलाकात हुई और बड़े खुश इखलाक तरीके से मुलाकात हो रही है। आर्मी चीफ साहब भी स्माइलिंग कर रहे हैं और उसके अलावा जो अमरीकी वफ्द वहां पर बैठा है वो भी हंसमुख तरीके से आर्मी चीफ साहब से मुलाकात कर रहा है। और उससे इंपॉर्टेंट बात थी कि बॉडी लैंग्वेज पॉजिटिव नजर आई और आर्मी चीफ साहब ने पेंट कोट पहना हुआ था और यह बताया गया कि ये जनाब मुलाकात में पहले वो अपनी फौजी वर्दी पहनते थे, अब ये पेंट कोट क्यों पहना हुआ था, लेकिन वो जेंटलमैन नजर आ रहे थे और खुश इखलाक नजर आ रहे थे। ये हर सोशल मीडिया पर बातें जो है वो जनाब डिस्कशन में लाई जा रही हैं कि मुलाकात बड़ी खुश उसलूबी से हुई है। अब इस मुलाकात में जो बातें डिस्कस हुई जरा आप वो सुन लें
اور پھر یہ بھی بتاؤں گا کہ عمران خان کے حوالے سے کیا ڈسکشن ہوئی ہے یا پھر نہیں ہوئی۔ دیکھیں آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے حوالے سے آئی ایس پی آر کا اعلامیہ بھی جناب جاری ہوا ہے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق کانگریس کے وفد کی جو قیادت ہے وہ جیک بریگمن کر رہے تھے، جبکہ تھامس ہوزی اور جوناتھن جیکسن بھی ان کے ہمراہ تھے۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے اہم امور، علاقائی سلامتی اور دفاعی تعاون پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ فریقین نے اس امر پر زور دیا کہ پاک امریکہ تعلقات کو باہمی احترام، مشترکہ اقدار اور یکساں اسٹریٹجک مفادات کی بنیاد پر مزید فروغ دیا جائے گا، اور امریکی قانون سازوں نے پاکستان کی خود مختاری کے لیے اپنے احترام کا اعادہ کرتے ہوئے سیکیورٹی، تجارت، سرمایہ کاری اور معاشی ترقی کے شعبوں میں وسیع بنیاد دو طرفہ تعاون کو مزید فروغ دینے کے عزم کا اظہار کیا۔ اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب نے امریکی وفد کا شکریہ ادا کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ پاکستان امریکہ کے ساتھ درینہ شراکت داری کو مزید وسعت دینے کا خواہاں ہے، جو کہ باہمی مفادات اور خود مختاری کے احترام پر مبنی ہونا چاہیے۔ ملاقات کے دوران آئی ٹی کے شعبے میں تربیتی تعاون سے متعلق مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط بھی کیے گئے، جو کہ دو طرفہ تعاون کے لیے ایک نئے باب کا آغاز ہے۔ یہ لائن بڑی امپورٹنٹ ہے کہ ایک نئے دور کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ اب جناب جو باتیں ہو رہی ہیں کہ جو امریکی وفد آیا، اس آنے سے پہلے جو دفتر خارجہ کو فری عمران خان کا میسج دیا، تو ڈیفینیٹلی یہ کسی نہ کسی مشن پر تو آیا ہوگا۔ اب جو پریس ریلیز آیا ہے تو اس طرح کی باتیں جو ہے پریس ریلیز کے اندر کی نہیں جاتی، یا اس طرح کا میسج جو ہے پریس ریلیز کے اندر نہیں دیا جاتا کہ جناب ہم نے عمران خان کے حوالے سے یہ ڈسکشن کی ہوگی ملاقات کے اندر ڈسکشن ڈیفینیٹلی ہوئی ہوگی، لیکن اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ پریس ریلیز کے اندر ڈسکشنز میں نہیں لائی جاتی ہیں۔ یعنی کہ یہ جو چیزیں ہیں یہ پس پردہ نہیں ہوئی، جو پس پردہ ہوئی ہیں وہ پریس ریلیز کے اندر اس کا جناب ذکر نہیں کیا گیا، لیکن آئی ایس پی آر کی اعلامیہ سے یہ واضح ہوتا ہے کہ یہ ملاقات جو ہے وہ بہت ہی جو ہے وہ خوش اخلاق طریقے کے اندر ہوئی ہے، اور بہت جو ہے وہ اچھے طریقے سے یہ ملاقات ہوئی ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ کیا عمران خان صاحب مان گئے ہیں، اور اب اگلی منزل اسی امریکی وفد کی اڈیالہ جھیل ہونے جا رہی ہے۔ امریکی کانگریس مین جو پاکستان آئے ہوئے ہیں انہوں نے یہ بات کی ہے کہ اب ہماری پاکستان تحریک انصاف کی قیادت سے ملاقات کروائی جائے، عمران خان کی فیملی سے ملاقات کروائی جائے، علیمہ خان سے ملاقات کروائی جائے، اور اپوزیشن کی جماعتوں سے ملاقات کروائی جائے، اور یہاں تک کہ صحافیوں کے ساتھ بھی ملاقات کروائی جائے، تھنک ٹینک سے ملاقات کروائی جائے۔ یعنی کہ ایک پراپر رپورٹ تیار ہوگی، پہلے حکومتی لوگوں سے ملاقات ہوگی، آرمی چیف صاحب سے ملاقات ہوگی، اس کے علاوہ اپوزیشن پی ٹی آئی قیادت، عمران خان کی فیملی، اور کہا گیا ہے کہ عمران خان کی فیملی کے ساتھ ملاقات کروا کر پھر چیزیں جو ہیں اس کو مزید وہ تیار کریں گے، رپورٹ تیار ہوگی، اور جا کر وہ امریکی گورنمنٹ کے سامنے رکھی جائے گی، امریکی کانگریس کے سامنے جو ہے وہ رکھی جائے گی۔ لیکن ایک جہاں پر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو جو بیرسٹر گوہر جس کو لیڈ کر رہے ہیں، میں سلمان اکرم راجہ کے گروپ کی بات نہیں کر رہا، میں بیرسٹر گوہر کے گروپ کی بات کر رہا ہوں کہ وہ بڑا پازیٹیو رول پلے کر رہے ہیں، اور جو امریکی اوورسیز چیپٹر ہے پاکستان تحریک انصاف کا وہ بڑا پازیٹیو رول اس میں پلے کر رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ یا عمران خان یا اسٹیبلشمنٹ کے درمیان معاملات طے ہو جائیں، خوش اسلوبی سے طے ہو جائیں، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف پاکستان کی جماعت ہے، عمران خان صاحب پاکستانی ہیں، اور یہاں پر جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے یہ بھی پاکستانی ہے، ہم کوئی بھارت سے آئے ہوئے نہیں ہیں، نہ عمران خان بھارت سے آئے ہیں، نہ ہماری فوج بھارت سے آئی ہوئی ہے، تو لہٰذا ان کو بیٹھنا چاہیے، اس میں ہمارے ملک کا فائدہ ہوگا، تو میں اپنے ملک کا فائدہ سوچوں گا، اور مجھے خوشی ہوگی کہ جب میرا ملک آگے ترقی کرے گا ہم سب کو خوشی ہوگی۔ اور آج مجھے خوشی ہوئی کہ بڑا پازیٹیو رول پلے کیا گیا ہماری اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی، اور ہماری جو ہے وہ پولیٹیکل پارٹی کی طرف سے بھی۔ اب عمران خان صاحب کے ساتھ کیا ملاقات ہوگی یا نہیں ہوگی، لیکن ابھی تک جو ہے وہ یہ بتایا گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت اور علیمہ خان سے ملاقات ہوگی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ کیا رپورٹ پیش کرتے ہیں، علیمہ خان کیا بتائیں گی، پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کیا بتاتی ہے، صحافی کیا بتائیں گے، یہ سوال جو ہے اپنی جگہ کے اوپر جناب کھڑا ہوا ہے، لیکن یہ عمران خان سے جو گارنٹیز مانگی گئی ہیں وہ بھی میں نے آپ کے جناب سامنے رکھ دی ہیں۔ اب کل جو ہے وہ علی امین گنڈا پور کی ملاقات ہونے جا رہی ہے 14 اپریل کو عمران خان صاحب کے حوالے سے، اور پھر عمران خان کا موقف اور عمران خان کا جواب اس میں بڑا امپورٹنٹ ہوگا کہ عمران خان اب جو ہے وہ کیا جواب دیں گے۔ تو یہ تفصیلات جو میں نے آپ کے سامنے جناب رکھتی ہیں، اب تک کے لیتے ہیں، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس رنگا بلازمی حلقہ پاکستان زندہ باد۔